तुम जरूर वो दिन देखोगे जब 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करने वाला तुम्हें अपनी मोहब्बत का रंग दिखाते हुए राजी करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा। ये सब्र तुम्हारे लिए बड़े मौजे लाने वाला है। वो तुम्हारी छोटी छोटी कोशिशों से भी वाकिफ है जो तुम उसकी रज़ा में राजी होने के लिए करते हो। वो तुम्हारा सब्र करते करते थक कर गिरना और फिर दोबारा उठना और सब्र करना भी देखता है। वो तुम्हारी बेरब दुआओं को भी जानता है जो तुम हर वक्त दिल में मांगते रहते हो। उसकी बारगाह में तुम्हारा कोई भी थोड़ा सा भी अमल साया नहीं होता। वो देख रहा है, जानता है तुम्हारा हौसला और हिम्मत। वो खुश है तुमसे और उसके पास तुम्हारा अजर भी तैयार है। बस जल्द तुम अपना अजर हासिल कर लोगे और फिर तुम देखोगे कि वो रब वाकई कुछ नहीं भूलता। वो हर कोशिश, हर अमल का अजर देकर ही रहता है। अल्लाह जाया नहीं करेगा तुम्हारी दुआ और तुम्हारा सब्र। जरा इंतजार करो। इंतजार करना मुश्किल है, मगर इस इंतजार के बाद जो अजर तुम्हारे लिए लिखा गया है वो तुम्हारी जिंदगी बदल देगा। बस हर चाहत समेत खुद को अल्लाह के सुपुर्द कर दो और फिर देखना वो तुम्हें कैसे हर गम से आजाद कर देगा। और यकीन जानो कि अनकरीब तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें इतना देगा कि तुम खुश हो जाओगे। सब कुछ बर्दाश्त कर लेते हैं, उनके बारे में तय है कि उनका दिल जख्म खुरदा होता है। सब्र तो आखिर करना ही पड़ता है, मगर आगाज में कर लेने से अंजाम शानदार हो जाता है। मुतमईन हो जाओ, क्योंकि अब तुम्हें तुम्हारे सब्र का इनाम बहुत जल्द मिलने वाला है। तुम्हारे ये आंसू अब खुशियों में तब्दील होने वाले हैं और फयकून से तुम्हारे लिए अर्श से मौजे उतरने वाले हैं। जब तुम सब्र करोगे तो रास्ते खुद तुम्हारे रब बनाएगा। उसने कहा है वो सब्र करने वालों के साथ है। तो जब रब साथ है तो उससे ज्यादा खुशी की बात, हौसले की बात तुम्हारे लिए क्या हो सकती है। अभी तो वो वक्त भी आना है जब अल्लाह ने तुम्हारे सब्र का सिला तुम्हारी मनपसंद चीज की सूरत में देना है। बस तुम अपने प्यारे अल्लाह पर यकीन रखो और दुआएं मांगते रहो, क्योंकि उसे उठे हुए हाथों की लाज रखना आता है। सब्र दो तरह का होता है, एक नागवार बातों पर सब्र और दूसरा पसंदीदा चीजों पर सब्र। वो रब जो तुमसे सबसे ज्यादा प्यार करता है, वो जो तुम्हें सब्र देता है, हिम्मत देता है, तुम्हें तहज्जुद में उठने की तौफीक देता है, तो तुमने कैसे सोच लिया वो तुम्हारे सब्र को शुक्र में नहीं बदल सकता। अपने इस तड़पते दिल को समझा दो कि अल्लाह के फैसले हमेशा ढेरों खुशियां लाते हैं। बस तुम सब्र करो और फिर अपने ऊपर अल्लाह की इनायतों को बरसता देखो। तुम सब्र की इंतहा पर हो तो सुनो, उसकी मदद बस पहुंचने वाली है। तुम्हारे ये बहाए हुए आंसू उसने कबूल कर लिया है। तुम्हारा सजदों में उसको पुकारना उसे पसंद आ गया है। वो बस अब राजी हो गया है तुमसे। तुम्हारा नसीब अब बहुत जल्द बदलने को है। तुम्हारी बेरंग जिंदगी में अब वो रंग भरने वाला है। अब तुम्हारा घर भी खुशी के फूलों से महक जाएगा। यकीन करो, तुम अपनी दुआओं की कबूलियत जल्द देखोगे। यकीन रखो उस अल्लाह पे जो इस कायनात का मालिक है,
جس نے تمہارا نصیب لکھا ہے وہ اسے بدل بھی سکتا ہے۔ دعاؤں کے جواب بے شک فوراً نہ ملے، مگر توکل رکھو کہ دعاؤں کے جواب ضرور ملیں گے۔ جواب نہ ملنے پہ مایوس کیوں ہو جاتے ہو؟ کیا تمہارا ایمان اتنا بھی مضبوط نہیں کہ تم صبر کر سکو، اپنی دعاؤں پہ کامل یقین رکھ سکو؟ ہاں وہ جانتا ہے کہ اس کے لیے صبر کرنا کتنا مشکل ہو رہا ہے، پر جو وہ تمہارے لیے سوچ رہا ہے، تمہارا یہ صبر اس کے سامنے بہت معمولی ہے۔ اور پھر جس کے دل میں تڑپ ہوتی ہے، جو صبر والا ہوتا ہے، توکل والا ہوتا ہے، وہ امید نہیں چھوڑتا، وہ مسلسل یقین سے مانگتا رہتا ہے، روتا ہے، پھر کبھی نا امید نہیں ہوتا۔ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اگر آپ صبر کر رہے ہو، دیکھو اللہ پاک تو خود قرآن پاک میں کہہ رہا ہے کہ میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں۔ تو جب اللہ کا ساتھ پا لیا ہے تو اس کے ساتھ سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ اس لیے اپنی دعاؤں کے کن ہونے تک تھوڑا صبر اور کرو، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ تمہارے اس صبر کے بدلے اللہ نے تمہارے لیے وہی کچھ مقرر کیا ہو جو تم اس سے مانگتے مانگتے نہیں تھکتے، جس کے لیے وقت تہجد سر سجدے سے نہیں اٹھتا، جس کے لیے بار بار اللہ کو مناتے ہوئے تمہارے لب نہیں تھکتے۔ تو پھر امید رکھو، کیونکہ صبر کا صلہ قریب ہے۔ یہ کٹھن وقت وقتی ہے، آزمائش جب اللہ نے دی ہے تو اس سے نکالے گا بھی وہی، بس تم اس پہ یقین رکھنا۔ مشکل وقت میں بھی دعا مانگنا نہ چھوڑے۔ ہاں وقت آپ کے ہاتھ میں نہیں، لیکن وقت کو بدلنے کا اختیار ہے۔ یہ نہ سوچیں کہ وہ نہیں دیکھ رہا، نہیں سن رہا، وہ تو شہرک سے بھی زیادہ نزدیک ہے۔ وہ کیسے تمہاری تکلیف سے بے خبر ہو سکتا ہے؟ وہ دیر کر سکتا ہے لیکن رد نہیں کر سکتا۔ اسے پسند ہے تمہارا مانگنا، تمہارا فقط اسی ذات کے آگے ہاتھ پھیلانا۔ دعا نہ بھی مانگی جا رہی ہو تو بس ہاتھ اٹھا لیا کرو، اس کے آگے رو لیا کرو، کیونکہ آنسوؤں کی بھی زبان ہوتی ہے، اور اس کے آگے بہایا گیا ایک بھی آنسو رائے گا نہیں جاتا۔ کیا خبر یہ بس تکلیف کی آخری رات ہو، کیا خبر کہ اس کے بعد اس رب کے کرم کی برسات ہو۔ تم کہتے ہو کہ درد اب برداشت سے باہر ہو گیا ہے، اللہ کہتا ہے کہ وہ کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ تم کہتے ہو کہ یا اللہ میں ہی کیوں؟ وہ کہتا ہے کیونکہ میں تم سے محبت کرتا ہوں، اور اللہ جن سے محبت کرتا ہے ان کو ہی آزمائش میں ڈالتا ہے۔ وہ پوری کر دیتا ہے ساری دل کی مرادیں، کبھی دیکھو تو تھوڑا سا صبر کر کے۔ دیر فقط اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ تمہاری آواز اللہ کو پسند آ چکی ہے۔ صبر ہوتا نہیں ہے، صبر کیا جاتا ہے، اور صبر یہی ہوتا ہے کہ اپنے اندر مچلتے ہر طوفان کو خود میں تھام کر اس کے ختم ہونے کا انتظار کرنا، اپنی شدتوں کو خود میں اس طرح قید کر لینا کہ معاملہ صرف اللہ کا رہ جائے۔ تم صبر رکھو تب تک جب تک اللہ تمہیں نواز نہ دے، کیونکہ اللہ سے لگائی گئی امیدیں کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔